नाज़रीन, सबसे पहले तो आप बिल्कुल शांत हो जाएं। ऐसा वैसा कुछ भी होने नहीं जा रहा। फैसला कल आएगा, लेकिन जो भी फैसला है, इलेक्शंस जो हैं, ये बात आप नोट कर लें कि 8 अक्टूबर से पहले बिल्कुल भी नहीं होंगे। जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, एक हंगामी इजलास जो है वफाकी कैबिनेट का जारी है, जिसमें सिर्फ एक सिंगल पॉइंट एजेंडा चीफ जस्टिस साहब का जो एटीट्यूड और जो उनका इस वक्त कंडक्ट चल रहा है 3 रुकनी बेंच का, उसी हवाले से फोकस है। और उनके ख़िलाफ़ मुझे जो लग रहा है कि ऐसा कहीं ये ना हो जाए कि उनके ख़िलाफ़ भी रेफरेंस इन तीनों जजेस के ख़िलाफ़ हो जाए। लेकिन ये मैं अभी इसको कंफर्म नहीं कह सकता। हो सकता है कि ये ऑर्डर या एक ऐसा फ़ैसला जो है जो वफाकी कैबिनेट है वो दे दे। नाज़रीन, दूसरी जानब आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदयाल साहब की सूरत देखें, उनकी तेज़ियाँ देखें, उनकी मैं चलाकियाँ कहूँगा कि आज 3 दिन से ये समात जारी है। सिर्फ़ और सिर्फ एक उन्होंने अपने मफरूज़े और अंदाज़े जो कल ख़बरों में छपा, ज़ारी बात है हम लोग साफ़ी हैं तो हम कोई भी ख़बर या कोई भी चीज़ है उसको कोशिश यही करते हैं कि ऐसा मसाला उस पर लगे कि वो हर बंदा उसको देखे सुने। उन्होंने वही बात जो जनरल कमर जवेद बाजवा ने कही थी कि सोशल मीडिया को देखकर ये तमाम जजेस जो हैं ये फ़ैसला करते हैं, और इनके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ जो सोशल मीडिया ट्रेंड्स हैं, ये तमाम के तमाम जजेस जो हैं, ख़ास तौर पर ये 3-4 जजेस का उन्होंने नाम लिया था, तो ये जजेस जो हैं डरपोक भी हैं और ये सोशल मीडिया के ट्रेंड्स को देख कर चलते हैं। तो उन्होंने कहा जी कि आपने तो बाइकाट कर दिया था। तो जो पीडीएम की जमातों के वकील थे उन्होंने कहा जी कि हमने तो कोई बाइकाट नहीं किया, हमने तो ये कहा था हमने आप पे अदम एतमाद किया है, हमें आप पे एतमाद नहीं है, आप बेंच जो है फुल कोर्ट बेंच बनाएं। नाज़रीन, ये देखें कि फिर पूरे 3 दिन के समात में जिस बंदे का कोई उसमें किसी किस्म, ना वो वकील है असद उमर और ना उसकी कोई ऐसी कोई स्टेक थी कि उसको आधा घंटा दिया गया। पूरा दिन जो अली ज़फ़र थे पीटीआई के वकील, पूरे 1.5 दिन उनको दिया गया। उसके बाद इलेक्शन कमीशन के जो वकला थे उनको सिर्फ एवं कोई घंटा आधा घंटा दिया गया, और बाकी सारा टाइम जो था वो सुप्रीम कोर्ट के तीनों जजेस ने वो एक किस्म का मजमूई तौर पर लिया। आज कुछ वक्त अटार्नी जनरल ने ज़रूर लिया, और अटार्नी जनरल का भी सिर्फ यही फोकस था कि आप ये फ़ैसला नहीं दे सकते, आप फुल कोर्ट बेंच बनाए, क्योंकि हमारे नज़दीक ये फ़ैसला जो है वो 3-4 का है, ये 2-3 का नहीं है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून के वकील जो अकरम शेख थे, बाकायदा उन्होंने इस हवाले से कहा जी कि ये हमारी इंसल्ट है कि आपने हमें 3 दिन बिठाया और आप सुन भी नहीं रहे, आप हमें कह रहे लिख के दे दें। दूसरी जानब जो पीपल्स पार्टी के वकील थे फारूक एच नायक, उनको भी ऐसे रिफ्यूज़ किया गया। और जो कामरान मुर्तज़ा थे केपी के गवर्नर के जो अपना वकील थे, उनको भी ऐसे किया गया। और दूसरी जानब सबसे बड़ी चीज़, आप चीफ जस्टिस साहब की बाकी सारी बातें अगर भूल भी जाएँ, ये समात ख़त्म होती है तो ऐलान किया जाता है जी कि हमने फ़ैसला जो है महफूज कर लिया है, जबकि उससे ठीक 10 मिनट पहले जो सेक्रेटरी ख़जाना और सेक्रेटरी दिफा हैं, बाकायदा सेक्रेटरी दिफा को 1 दिन का वक्त दिया गया जी आप अपनी रिपोर्ट जो है कल दे दें। ओ भाई, किस चीज़ का फ़ैसला आपने महफूज किया है? उनकी रिपोर्ट अभी कल आनी है, तो आपने किस चीज़ का फ़ैसला महफूज कर लिया? इतनी जल्दी, इतना ज़्यादा आप सोशल मीडिया के असर में पीटीआई के प्रोपेगेंडे में आ चुके हैं, तो मेरे ख्याल में फिर ऐसे नाज़रीन बिल्कुल भी कोई अदालत क्या, पूरा कोई मुल्क क्या, कोई इस तरह तो एक महल्ले का निज़ाम नहीं चल सकता। जिस तरह से एक फुल्ली तौर पर आप इसको आंखें बंद करके भी देखें तो आपको वाज़ेह तौर पर नज़र आएगा कि ये तमाम का तमाम अमल इंतहाई मशकूक है। और सबसे बड़ी बात, पूरी प्रोसीडिंग के दौरान आपने देखा कि इरफान कादर जो इलेक्शन कमीशन के वकील थे, उनका भी और अटार्नी जनरल का भी फोकस ज़्यादा यही था कि फ़ैसला 3-4 से है, हम उसी चीज़ को जो है कंसीडर कर रहे हैं, और हमारे ज़हन में यही है कि आप इस केस को नहीं सुन सकते, आपको फुल कोर्ट बेंच तश्कील दे दें। नाज़रीन, ये भी बताया गया कि ये जो आपने सर्कुलर जारी किया है जस्टिस काजी फायज़ ईसा के 3 रुकनी बेंच के फैसले के ऊपर, ये भी गलत है। लेकिन उन्होंने कहा जी मेरी उनसे बात होगी भरी अदालत में। चीफ साहब कह रहे हैं कि भरी अदालत में कि मेरी उनसे बात होगी। उन्होंने कहा जी वन मैन शो मैंने आपको नहीं कहा, मैंने तो जनरल बात की है, और ये कोई ऐसा सर्कुलर जो है वो और बात है, ये और बात है। उन्होंने अपनी वही एक किस्म का अपनी वो तेज़ी दिखाते हुए इस मामले को भी गोलमोल करने की कोशिश की। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि जैसे ही समात ख़त्म हुई उसके ठीक आधे घंटे के अंदर अंदर
جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تھے، انہوں نے باقاعدہ وہ جو خط لکھا تھا انہوں نے رجسٹرار سپریم کورٹ کو، جو عشرت علی جو بیچارے سابقہ کمشنر رہے ہیں ادھر ہمارے شہر میں، اور وہ ایک میرے خیال میں وہ انتہائی سیدھے آدمی ہیں، اور ان کو اب جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ اس کا جو ہے بھرنا پڑے گا، کیونکہ عمر عطا بندیال صاحب نے ان سے بہت غلط کام کروایا ہے۔ کسی بھی جوڈیشل آرڈر کے خلاف رجسٹرار کی کیا حیثیت ہے کہ وہ کسی جج، اور وہ بھی سینئر موسٹ جج جس نے ابھی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بننا ہے، تو اس کے اوپر وہ سرکولر جاری کر دے کہ اس فیصلے کی حیثیت نہیں ہے۔ انہوں نے باقاعدہ طور پر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو، اٹارنی جنرل کو، حکومت کو اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال تک کو خط لکھ دیا ہے کہ بھائی یہ فوری طور پر سرکولر واپس لیں جہاں جہاں پہ آپ نے بھیجا ہے، اور اگر آپ نے واپس نہ لیا تو آپ کو سنگین نتائج بھگتنے پڑیں گے اور آپ اپنی نوکری سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ اور انہوں نے باقاعدہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو لکھا ہے کہ ان کو فارغ کریں، ان کو کنڈکٹ کا، ان کو کسی بھی پروسیڈنگ کا، کسی بھی لا کی کسی طرح سے بھی ان کو سوجھ بوجھ نہیں ہے۔ تو ناظرین، یہ اب ظاہری بات ہے حکومت کو یہ ماننا پڑے گی بات کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو ہر صورت میں تبدیل کریں اور کوئی اور بندہ وہاں پر بٹھائیں۔ ناظرین، جو حالات ہیں وہ تیزی سے تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ 3 رکنی جو بینچ ہے اس وقت مکمل طور پر میلافائڈ ثابت ہو چکا ہے، اور اس کی ساری اٹینشن آپ اندازہ کریں گے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے بیانات کہ جی شہباز شریف کو جو ہے نا جی وہ گھر جانا پڑے گا، ان کو ڈائری منگوا لینی چاہیے۔ دوسری جانب اسد عمر جیسے بندے کو بلا کر آپ وہاں پر اتنا ٹائم دے رہے ہیں، جبکہ آپ ان کے جو میجر پارٹیز ہیں جن کے خلاف آپ نے فیصلہ دینا ہے یا جن کے حق میں فیصلہ دینا ہے، آپ ان کو سن نہیں رہے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے تو بائیکاٹ اپنی طرف سے سوشل میڈیا یا میڈیا کو دیکھ کر انہوں نے یہ ازیوم کر لیا ہے کہ جی یہ آپ نے بائیکاٹ کر دیا ہے، حالانکہ وہ جماعتیں وہ سامنے کھڑے وکیل وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے بائیکاٹ نہیں کیا، ہم نے صرف عدم اعتماد کیا ہے، ہمیں آپ یہ 3 رکنی بینچ پر اعتماد نہیں ہے، آپ اس کو چینج کر دیں۔ لیکن اس چیز کو بنیاد بناتے ہوئے ان کو سننا تک گوارا نہیں کیا، اور ابھی ایک رپورٹ جو انہوں نے کل منگوائی ہے کہ جی آپ کل تک رپورٹ بھیج دیں، تو اس سے پہلے یہ فیصلہ بھی محفوظ ہو گیا ہے۔ ناظرین، ایسی عدالت، ایسے ججز یہ دنیا میں کہاں ملیں گے آپ کو؟ یہ صرف پاکستان ہی ہے جہاں پہ آپ کو یہ سارا کچھ نظر آئے گا۔ لیکن ناظرین، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو طاقتور حلقے ہیں نا وہ اب اس ساری صورتحال کو مانیٹر کر رہے تھے، لیکن اب وہ متحرک ہو چکے ہیں۔ رات میں اس کا میں کہتا ہوں وہ کٹی کٹا جو ہے وہ رات میں نکل آئے گا کہ ہوگا کیا، ہوگا صرف یہی کہ اب کیونکہ اب صرف فیس سیونگ جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کو چاہیے، اور فیس سیونگ یہی ہوگی ناظرین، کل کا فیصلہ زیادہ سے زیادہ یہ آ سکتا ہے کہ جی ہم دونوں پارٹیز کو جو ہے 10 دن کا 20 دن کا ٹائم دیتے ہیں، آپ آپس میں مل بیٹھ کر اپنے معاملات کو طے کر لیں، ورنہ پھر ہم کوئی جو ہے دوبارہ اس کی ہیئرنگ کریں گے یا دوبارہ اس کے حوالے سے کریں گے۔ ناظرین، اس کے علاوہ کر کچھ نہیں سکتے۔ عمر عطا بندیال صاحب کو یہ پتہ ہے کہ اگر میں نے کوئی بھی ایسا ویسا فیصلہ دیا تو کیونکہ ایک جوڈیشل آرڈر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ دے چکے ہیں جس کے حوالے سے جس کے خلاف سرکولر جاری کروایا گیا، اور سرکولر جاری کروانے کی پاداش میں رجسٹرار سپریم کورٹ جو عشرت علی صاحب ہیں وہ اب فارغ ہو رہے ہیں، بلکہ ہو چکے ہوں گے، میری شاید آخری اطلاعات یہی ہے کہ ان کو فارغ کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اگر آپ اندازہ کریں اتنی تیزی، وہ کوئی خدا کا خوف ہوتا ہے، یہ کوئی چھوٹی موٹی یہ کوئی محلے کی کوئی کچہری نہیں ہے، یہ کوئی کسی ایسا گلی محلے کا کوئی رولا نہیں ہے بھائی، پورے ملک پاکستان کی آپ مستقبل کا فیصلہ کر رہے ہیں، اور اتنی تیزی، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ تینوں جو ہیں وہ پورے کے پورے آئین سے قسم کا آئین جو ہے ان کے علاوہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، باقی جو 12-14 ججز بیٹھے ہوئے وہ سارے فضول ہیں، ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں۔ یہ کس طرح کا ٹرینڈ ہے؟ کس طرح ہم اپنے ملک کو لے کے چل رہے ہیں؟ اور سوشل میڈیا پر ان تینوں کی واہ واہ بلے بلے ہو رہی ہے، تو یہ تینوں حضرات سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت ہم وہ اوپر سے عرفان قادر صاحب، حالانکہ انہوں نے تو باقاعدہ ایک قسم کا روسٹنگ کی کہ جی آپ بڑا سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ کر رہے ہیں، تو وہ اس چیز پہ خوش ہو گئے کہ ہاں جی ہم دیکھیں ہم سوشل میڈیا پہ ٹاپ ٹرینڈ ہے، ہماری بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں۔ وہ تعریفیں نہیں ہو رہی، وہ صرف اور صرف لوگ جو ہے وہ اپنے افسوس کا اظہار کر رہے ہیں کہ کس طرح کے یہ 3 جج ہیں جن کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آیا اس ملک کے ساتھ وہ کس طرح کا کھلواڑ کرنے جا رہے ہیں، کس طرح کا ایک ان کا ایٹیچیوڈ ہے۔ ناظرین، بہرحال قصہ مختصر یہ کہ فیصلہ جو ہے وہ یہ کرنے کی پوزیشن میں کل نہیں ہوں گے، کیونکہ اتنی زیادہ ڈیولپمنٹس اس حوالے سے ہو چکی ہیں، یہ رات میں آپ کو واضح ہو جائیں گی چیزیں، کیونکہ اب عمر عطا بندیال صاحب کے جو اختیار سے یا کورٹ سے گیند جو ہے نکل چکی ہے، انہوں نے جو اپنا آخری پتہ کھیلنا تھا کھیل دیا، اب وہی ہوگا جو یہ پی ڈی ایم حکومت چاہے گی۔ میں یہ آپ کو بالکل ببانگ دہل اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ میں نے آج تک مسلم لیگ نون کو اتنی اگریسو پوزیشن میں نہیں دیکھا۔ یہ
रिएक्टिव पोजीशन में रहने वाले बंदे थे, लेकिन ये एक किस्म का प्रीएम्पशंस में आ गए। ये पहले ही अब सारे अपने जो मामलात हैं वो सीधे करने की पोजीशन में आ रहे हैं। ये जो वफाकी कबीना का इजलास इस वक्त जारी है, ये जो है ये इनके लिए इंतहाई ज़्यादा, मैं कहता हूँ इसके जो फैसले होंगे वो बड़े दूर रस होंगे, और ये तीनों जजेस जो हैं इनको आने वाले वक्त में भुगतना होगा, क्योंकि अगर इन्होंने कोई भी फैसला दिया तो ये भी सुप्रीम कोर्ट की तौहीन अदालत होगी, क्योंकि जस्टिस काजी फायजी साहब इस तमाम अमल को इलीगल और इसके हवाले से बाकायदा ऑर्डर जारी कर चुके हैं। तो बहरहाल उमर अता बंदियाल साहब, ये जो आप, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि आप चीफ जस्टिस को इस मुल्क का सोचना चाहिए था। आपको ये देखना चाहिए था कि पूरी कौम को आप यकजा करके चलते। आप पूरी कौम को एक किस्म का, आपने सिर्फ सोशल मीडिया के ट्रेंड्स के ऊपर आके सारे का सारा केस बिगाड़ दिया, और वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि इस वक्त एक पार्टी की हमायत की जा रही है, जबकि दूसरी पार्टी को रगड़ा लगाने और उसको नुकरे लगाने की जो है ना प्लानिंग की जा रही है, क्योंकि बहुत सारे बयानात, बहुत सारी चीज़ें ये सोशल मीडिया पे रिपोर्ट हो रही हैं। हम तो सिर्फ और सिर्फ वो चीज़ें देखते हैं, उसी के ऊपर अपना तजिया देते हैं, उसी के ऊपर बात करते हैं, लेकिन जिस तरह का कंडक्ट सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है तीनों जजेस की जानब से, ये मेरे ख्याल में किसी तरह में किसी भी मुहज़्ज़म वाशे में ऐसा नहीं होता। बहरहाल नाज़रीन, ऐसी वैसी आप बिल्कुल शांत रहें, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। कल एक जिसे कहते हैं बड़ा स्मूथ किस्म का इनकी तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा यही आ सकता है कि 10 दिन हम आपको दे रहे हैं, आप आपस में बैठ के मिल बैठ के मामलात को तय कर लें। अदरवाइज़ ये किसी भी किस्म का फैसला अगर करेंगे तो ये अपनी सीटों से भी हाथ धो बैठेंगे। कल तक के लिए सरदार अमीन जतोई को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।